अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मरियम है मेरे पास और सूरह मरियम की आयत नंबर 98 मेरे सामने है। आयत नंबर 98 में सूरह मरियम का इख्तिताम हो रहा है, यानी आज हम सूरह मरियम की आखिरी आयत बयान करेंगे या सुनेंगे। उससे पहली वाली आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस करने का मकसद बयान फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने। और अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चीज़ आपको दी गई वो किसी और को दी ही नहीं गई। ये लोग आप पर अपनी बरतरी जितलाना चाहते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो वो इल्म आपकी ज़बान पे जारी किया गया जिसका ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते, और वो इल्म जो वो ये समझते हैं और इनकी अपनी मादरी ज़बान में आपकी ज़बान से जारी किया गया, और ये क़यामत तक रहेगा। ये आयत तब नाज़िल हुई जब कुफ़ार मक्का ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बे औलाद होने का, नरीन औलाद ना होने का ताना दिया और आप परेशान हुए, तो ये आयत नाज़िल हुई। और फिर दूसरी दफ़ा अब अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि वरफ़अना लका ज़िक्रक, और आपके ज़िक्र को हम बुलंद कर दिया। हमने बुलंद कर दिया कि क्या मतलब, क़यामत तक जारी कर दिया। क़यामत तक जारी करने का क्या मतलब कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रसालत क़यामत तक जारी रहेगी, और आप पर नाज़िल करदा कलाम जो है कुरान पाक ये क़यामत तक जारी रहेगा। और आप पर नाज़िल करदा जो दीन है, दीन इस्लाम, वो अल्लाह तबारक व तआला का पसंदीदा दीन है। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि अल्लाह का पसंदीदा दीन दीन इस्लाम है। दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया फ़ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, आप मरते दम तक मुसलमान रहो। ये सारी चीज़ें सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्रेडिट है, इससे पहले किसी पैगम्बर का क्रेडिट नहीं है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो परेशान या दिल बर्दाश्ता करने वाली कौम थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी कौम मक्का थी, बस्ती मक्का, और कौम कुरैश और मक्का के सारे ख़ानदान, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की परेशानियों में मुब्तला करते। और एक बात उनके हाथ लगी हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा नहीं है, और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नर्वस करने के लिए कहते थे कि अब ये बेचारा दिल की भड़ास निकाल रहा है, इसका कोई औलाद नरीना नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन सारी चीज़ों को रिजेक्ट करते हुए इसके मुकाबले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि आपकी ज़ुबान पर अल्लाह ने कलाम जारी कर दिया। फिर आतैना कल कौसर कह के इस कलाम की मजबूती की कि आप पर कौसर अता फरमाया। कौसर का मतलब कि आपका ना ख़त्म होने वाला नाम। दूसरी जगह उसकी मजबूती के लिए फिर आयत बयान फरमाई वरफ़अना लका ज़िक्रक, और हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए दूसरी आयत नाज़िल फरमाई वरफ़अना लका ज़िक्रक इन्ना मअल उसरि युस्रा, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तंगी के बाद आसानी है, यकीनन तंगी के बाद आसानी है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसान ज़िंदगी की खुशखबरी दी गई, आसान ज़िंदगी या मरने के बाद खुशखबरी आसानी की, दुनिया छोड़ने के बाद सारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी गई कि वो ज़िंदगी ज़्यादा खूबसूरत और खुशहाल है। और दुनिया में जब कलाम जारी करने का अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िक्र किया कि आपकी ज़ुबान पर अल्लाह तबारक व तआला का पसंदीदा कलाम जारी है, ये इनमें से किसी एक के नसीब में नहीं है। फिर आगे उसका मकसद बयान फरमाते हुए फरमाया लितुबश्शिर बिहिल मुत्तकीन, ताकि इस कलाम के ज़रिए से आप मुत्तकी लोगों को खुशखबरी दें। किस चीज़ की खुशखबरी दें? जन्नत की खुशखबरी दें। जन्नत क्या है? जन्नत एक ठिकाना है और एक जगह है, एक एरिया है जिसमें खुश नसीब लोगों को या अहले ईमान को और नेक अमाल करने वालों को दर्जा बदर्जा जगह अलाट की जाएगी, और वो जगह हमेशा उनकी होगी। और वो लोग जो कि नेक अमाल ईमान लाने के बाद नेक अमाल करते हैं उनके लिए खुसूसन ये, और इसके मालिक काफ़र मुशरिक मुनकर नहीं हो सकते, सिर्फ ईमान वाले ही हो सकते हैं। और एक बात वाज़ेह रहे कि वो ईमान वाले जो कि अपने नबी के दौर में, हर नबी के दौर में जो अपने नबी पर ईमान लाया वो ईमान वालों में शुमार किया जाएगा, और जिसने अपने नबी का ईमान नहीं लाया वो काफ़र और मुनकर शुमार किया जाएगा।
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی جتنے پیغمبر آئے ہیں ان پر ایمان لانے والے بھی مومن اور مسلم کہلائیں گے، اور ان کو اس جنت کا مالک بنایا جائے گا۔ اور جنت کے پھر درجات مقرر کیے، اور جنت کے درجات مقرر کرتے ہوئے فرمایا کہ ہر ایک کے لیے ہر ایک کا اپنا ٹھکانہ ہوگا اور اپنی طرح آسائش سے مزین ہوگا، اور یہ بھی کہ ہر ایک اپنے ٹھکانے سے مطمئن ہوگا، اور جو سمجھ رہا ہوگا کہ جو مجھے دیا گیا ہے یہی ساری نعمتیں ہیں، اس سے زیادہ نعمتیں کسی کے پاس ہیں ہی نہیں۔ لیکن خدا نخواستہ لیکن اللہ کی قدرت سے جب اس کی نظر کسی دوسرے کے ٹھکانے پہ پڑے گی تو وہ ہرا رہ جائے گا، اور وہ کہے گا کہ وہ تو بہت زیادہ خوبصورت، لیکن اپنے ٹھکانے سے ہر ایک مطمئن۔ پھر دوسری وجہ فرمائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ لِتُنذِرَ قَوْمًا لُدًّا، جھگڑالو قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف دلائیں۔ جھگڑالو قوم سے مراد قوم عرب کی قوم تھی۔ عرب میں چونکہ بدو آباد تھے، اور وہ معمولی باتوں پر لڑتے جھگڑتے تھے، اور ایک چھوٹی سی بات پہ لڑائی شروع کرتے تو وہ بہت صدیوں تک چلتی رہتی اور کبھی ختم نہ ہوتی، اور کسی کو یاد بھی نہ رہتا کہ کس بات پہ یہ لڑائی شروع ہوئی تھی، یہ جھگڑا شروع کس بات پہ ہوا تھا، اور ہزاروں لاکھوں نہیں کروڑوں قتل عام ہوتا، اور بات اگر کر دی جاتی تو بعض لوگ بات کو ہی بھول چکے ہوتے، صدیوں جنگ چلتی رہتی، اصل بات کو بھول چکے ہوتے، اور اگر بات سامنے آتی بھی تو وہ اتنی معمولی ہوتی کہ بعض دفعہ حیرت ہوتی اس کو کرنے میں کہ یہ کس قدر جاہل قوم ہے کہ اس بات پہ بعض دفعہ ایک بکری کے بچے پہ لڑائی شروع ہو جاتی، کتے کے بچے پہ لڑائی شروع ہو جاتی، بعض دفعہ کسی پھل فروٹ پہ لڑائی شروع ہو جاتی، بعض دفعہ کسی بکری کے بچے لڑائی، یعنی کہ چھوٹی چھوٹی باتیں ایسی لڑائیاں اختیار کرتی کہ وہ صدیوں چلتی رہتی۔ ایسی قوم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا، اور پھر آپ کی زبان ایسی زبان میں آپ پر کتاب نازل کی جس سے وہ لوگ متفق تھے، جس سے وہ پہلے سے آشنا تھے، یعنی ان کو اعتراض کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے چانس نہیں دیا کہ وہ کہتے کہ ہمیں اس بات کی سمجھ ہی نہیں آئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ ان کی فطرت سے واقف تھے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی کی زبان میں کتاب نازل کی تاکہ یہ نہ سمجھے کہ ہمیں سمجھ نہیں آئی یا ہم موجود نہیں تھے، ہمیں سمجھایا نہیں گیا صحیح طرح۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ کم اہلکنا قبلہم من قرن، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ مت سمجھیں کہ ان کی آرام آسائش ہمیشہ کے لیے ہے، اور یہ ہمیشہ اسی آرام و آسائش میں رہیں گے اور آپ کو طنز کرتے رہیں گے۔ ان سے پہلے کتنی ہی بستیاں تھیں جو ان سے کہیں زیادہ ٹھاٹھ باٹھ رکھتی تھیں، اور کہیں زیادہ جائیداد دولت کی مالک تھی، کہیں زیادہ افرادی قوت کی مالک تھی، اور کہیں زیادہ اولاد تھی ان کی، اور وہ تباہ ہوئیں، اور پھر تباہ بھی ہوئیں ایسے عام طور پہ تباہ نہیں ہوئیں، حل تہس نہس ہو گئی، صفحہ ہستی سے مٹ گئی، زمین کو دوبارہ ہموار کر دیا گیا، اور پھر یہ کہ حل تحسو منہم من احد، کسی ایک کو شمار میں بھی نہیں لایا جاتا، یعنی وہ بھی اولاد والے تھے، وہ بھی جائیداد والے تھے، لیکن ایسے مٹی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی کہ ایسے مٹی کے اب ان کا نام نشان باقی نہیں ہے، اور اگر آپ ان کا کوئی نام لینے والا بھی موجود نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے مقابلے میں قیامت تک جاری رہنے والا نام عطا فرمایا۔ کوئی من احد، کوئی ان کا وہاں نام لینے والا نہیں ہے، کوئی شمار کرنے والا نہیں ہے بدبختی میں۔ لا تسمع لہم ذکرا، تسمع لہ ذکرا، اور یہ نہیں کہ ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہے، بلکہ کبھی آپ ان کا نام سنیں گے ہی نہیں، سننے میں اتنا صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے کہ سننے میں آ ہی نہیں رہا، ڈسکس کے قابل ہی نہیں سمجھا جا رہا ہے، اس کو ذکر ہی نہیں کیا جا رہا ہے۔ اتنی بڑی بڑی بستی، اور وہ ساری کی ساری بستیاں اتنی مضبوط، اور بستی والے اتنے مضبوط اور شاذور اور کھانے پینے والے اور آسودہ حال اور اولاد والے تھے۔ تو ان چیزوں پر فخر نہ کریں، دنیا بے وقت ہے۔ دنیا کی بے وقتی بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دنیا مچھر کے پر کے برابر یا اس سے بھی کم تر ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پسندیدہ بندوں کو دنیا کی آسائش میں ڈال کے مگن کر کے اپنے آپ سے غافل نہیں کرنا چاہتا، اس نے اپنے پسندیدہ بندوں کو دنیا میں ایک لمیٹڈ آسائش دی ہوئی ہے تاکہ وہ زیادہ آسائش میں پڑھ کے گمراہ نہ ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھول نہ جائے۔
क्योंकि आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए 700 गुना से भी बढ़कर उनके लिए उनके अमाल का अजर रखा हुआ है। और अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों को इस तरफ गाफिल करके उस अजर से महरूम नहीं करना चाहता। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारी सूरह मरियम इख्तिताम पजीर हुई और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ आप भी करें और मैं भी कि इसमें होने वाली कोताहियों और गलतियों को माफ़ फरमाए और इसको अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और हमें उस तरह काम करने की तौफीक अता फरमाए जिस तरह वो चाहता है। अपनी चाहत के मुताबिक काम ले और मरते दम तक दीन का काम लेते रहे, हम लेता रहे और मखसूस लोगों में शामिल कर दे और उन लोगों में शामिल कर दे ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, जिनको ना खौफ होगा और ना गम होगा। और वो कौन लोग हैं? इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, अल्लाह के दोस्त होंगे वो लोग जिनको ना खौफ होगा ना गम होगा। उस कैटेगरी में शामिल करना है। और फिर आखिर में इंशाअल्लाह कल सूरह ताहा को शुरू करेंगे और आखिर में मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि मुझे आप इसका तावन नहीं मिल रहा है, मेरे चैनल को देखें, समझें और हौसला अफजाई करें। अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है तावन अलल बिर्रि वत तक़वा, नेकी और अच्छाई के काम में एक दूसरे से तावन करें। अगर आप समझते हैं कि काम इस काबिल है कि तावन किया जाए तो मैं आपकी मुंतज़िर हूँ, अदरवाइज़ आपकी राय की मुंतज़िर हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।